अस्सलाम वालेकुम। आज जनवरी की 21 और 2021 है। मैं रिफार्मर यानी इसलाह करने वाला है अलाल सलाह है अलाल फलाह इसलाह की तरफ आओ फलाह की तरफ आओ का पैगाम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज एक शेर आपको सुनाता हूँ जो बचपन में मैं सुना करता था। वैसे ही आज़रा मजाक हम बोला करते थे। खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियाँ, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। अब रफ्ता रफ्ता मैं समझता था ये कोई ख्याली करैक्टर है खड़क सिंह, लेकिन मुझे बताया गया कि ये कोई ख्याली करैक्टर नहीं, ये महाराजा पटियाला का सगा मामू था और बहुत बड़ा जिम्मेदार, अपने इलाके की पंचायतों का सरपंच, मगर पढ़ा लिखा नहीं था। पहले ज़माने के ऐसे थे महाराजा और सरपंच में ऐसा कुछ कि वो अपने तजर्बे और अपनी जाओ जलाल और जायदाद की वजह से इलाके के सरबराह होते थे। अब ये जो खड़क सिंह है उससे सोचा कि मैंने बहुत ज़मीन भी है, सरपंच भी हूँ, तो इधर शहर में सेशन जज की जगह खाली है, क्यों ना मैं जाके महाराजा से कहूँ कि वहाँ मुझे अपॉइंट करवा दे, क्योंकि उस वक़्त वायसराय हिंद से आर्डर लेने होते थे जज की अपॉइंटमेंट के लिए। तो वो खड़क सिंह या आपने महाराजा के पास उससे कहा कि मुझे भाई शहर में खाली है जगह शासन जज की जस्टिस की, मुझे वहाँ लगवा दो। उससे कहा मामू मैं कह देता हूँ वायसराय से, वो आपका आर्डर कर देता है, लेकिन आप कैसे करेंगे फैसले वगैरह, आप तो कानून नहीं जानते। उससे कहा कानून नहीं जानता तो इतनी पंचायतें कैसे फैसले कर लेता, तुम आर्डर कराओ। मामू का एहतराम आ रहा है और महाराजा ने वायसराय से सिफारिश कर दी। वायसराय ने थोड़ी सी हिरोजत के बाद आर्डर कर दिए। अब खड़क सिंह जज बन गया। लोगों की समझे बदकिस्मती थी या खड़क सिंह की खुशकिस्मती कि पहला केस ही मर्डर केस था। 4 कातल थे, एक बेवा की ज़मीन हथियाने के लिए उन्होंने उसके हामद को कत्ल किया था। तो सारी वो पहले बेवा नहीं थी, कत्ल होने के हामद कत्ल होने के बाद बेवा हुई। तो अब एक तरफ वो 5 कातल थे जो बड़े खाते पीते घरानों से थे, ताकतवर थे। दूसरी तरफ वो औरत जिसका हामद उन्होंने कत्ल कर दिया ज़मीन के लालच में कि ये ज़मीन भी हमें दे दो, उसे इनकार किया और उन्होंने उसे कत्ल कर दिया। वो औरत एनी शायद थी। तो जब केस शुरू हुआ तो एक शख्स आया। खड़क सिंह ने पूछा ये कौन है? जो सेक्रेटरी था उसने कहा सर ये वकील है इन 5 का। उसने कहा ये क्या करेगा? उन्होंने कहा सर ये इनके हक में केस लड़ेगा और इन्हें बचाने की कोशिश करेगा। उसके वकील से कहा ऐसे ही है, इस काम के लिए तुम्हें कोई इंसानी हमदर्दी या कोई मुआवजा लिया है? उसने कहा नहीं सर मैं वकील हूँ, मैंने मुआवजा लिया है। उसने कहा तुम भी इनके साथ खड़े हो जाओ। वो भी खड़ा हो गया, औरत का बयान लिया और खड़क सिंह ने फैसला दिया कि जुर्म करने वाला और जुर्म की पुष्टि करने वाला दोनों एक जैसे ही मुजरम होते हैं, लिहाजा इन 5 के साथ वकील को फांसी दी जाए। वो सिक्का राज था, वकील को भी फांसी होगी, सबको फांसी होगी। अब जो भी मुकदमा आता कोई वकील लेता ना कि नहीं खड़क सिंह तो कातों के साथ वकील को भी लटका देता है। तो इस तरह इतना वहाँ हुआ कि ये खड़क सिंह एक तो छोड़ता नहीं, दूसरा मौके फैसला करता है, तीसरा जो वकील होता है जो गलत बयानी करके मुलजम को बचाने की कोशिश करता है उसको भी उसका साथी करार दे के उतनी सजा दे देता है जितनी वो मुलजम को देता है। अब जराइम कम हो गए, खड़क सिंह की दहशत तारी होगी,
مہاراجا کو پتہ چلا کہ کرائم ریٹ از ڈیکریزنگ، ہی واز ہیپی وتھ کھڑک سنگھ۔ اس نے کہا ماموں نے وہ کام کر دیا جو میں نہیں کر سکا یا پہلے جج نہیں کر سکے۔ تو اب پاکستان کے حالات دیکھتے ہوئے شاید کوئی کھڑک سنگھ جیسا ہی جج ہونا چاہیے، جو ان لوگوں کو جو جرائم کی دنیا کے بادشاہوں کو بچا کے لے جاتے ہیں، قانون کے شکنجے سے آزاد کرا دیتے ہیں، اور وہ جو ہی وہ دہشت گرد ہوں، معاشی طور پہ جو بھی ہو، وہ نکلتے ہی دوبارہ ویسی واردات کر دیتے ہیں۔ تو اگر کوئی کھڑک سنگھ ادھر بھی آ جائے پاکستان میں تو شاید تھوڑا بہت، یہ اللہ سے تو ڈرتے نہیں کیس لیتے ہوئے وکلا جو ہے، تو شاید کھڑک سنگھ سے ڈر جائیں۔ اب میری دعا ہے کھڑک سنگھ کا کوئی ظہور ہو کسی علاقے میں اور کوئی کھڑک سنگھ آ کے چارج لے لے، تو آپ بھی مگر متفق ہیں کہ کھڑک سنگھ جیسا کوئی نہ کوئی تو ہونا چاہیے، جو جرائم کی دنیا میں جرائم کا ساتھ دینے والے، ملزموں کو بچانے والے، ایک گاڑی سرعام کسی کو چلتی ہے اور وکیل بچا کے لے جاتے ہیں اس کو، تو وہ بھی اس کا، میرا تو خیال وہ کھڑک سنگھ والا کلیا ٹھیک ہے کہ وہ بھی اتنا ہی، اگر دہشت گرد کو پولیس پکڑ کے لاتی ہے اور وکیل اس کو بچا کے لے جاتا ہے تو میرا تو خیال ہے کہ وہ بھی اس کا سہولت کار ہے۔ پیسوں کے لیے آپ نے ایک جرم کو چھپا دیا۔ اسی طرح یہ جو لوگ دن راتیں پھر رہے ہیں، بچوں کی ریپ ہو رہے ہیں، پولیس والے کسی کو غنڈہ گردی سے قتل کر دیتے ہیں اور بعد میں وکلاء ان کو بچا لیتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ جرائم کی پشت تو نہیں ہو رہی، جرائم کا خاتمہ تو نہیں ہو رہا۔ تو اب کھڑک سنگھ کو میں سلوٹ کرتا ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو میرا یہ پوائنٹ پسند ہے کہ کوئی کھڑک سنگھ آنا چاہیے تو پلیز لائک اٹ، شیئر اٹ ود یور فرینڈس اینڈ فیملی۔ آپ نے ارد گرد کا خیال رکھیں، آس پاس کا دھیان رکھیں، اور کوشش کریں کہ آپ انصاف اور قانون کی بات کریں۔ میں تو ہمیشہ انصاف کے لیے ہی بات کرتا ہوں، میرا تو مشن یہ شاید لائف کا یہ رہ گیا ہے کہ پاکستان میں بھی ایسا انصاف آ جائے کہ جس کے نام سے لوگ لرزیں، تھر تھرائیں، کوئی غنڈہ بدماش، کوئی بڑا سے بڑا لیڈر، کوئی بڑا سے بڑا مولوی اس کے شکنجے سے نہ بچ سکے، کسی کے ساتھ بے انصافی نہ ہو، اور انصاف کیا ہو؟ ایٹ دی اسپاٹ ہو، ود ان 10 days 15 days، یہ نہیں کہ 20 سال 10 سال کوئی پوچھنے والے نہیں، کیس ہی لگا، لوگ عدالتوں میں چکر لگا لگا کر بوڑھے ہو گئے، فیصلہ نہیں ہوا۔ کاش ایسا نہ ہوتا۔ اچھا، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اجازت دے، پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اللہ حافظ۔